वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन सल्लल्लाहु अला नबील उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह। ए करीम अल्लाह जल्ला शानुहु जितना कलाम तो आम पेश किया गया रब्बुल आलमीन, जितने आपका तशरीफ लाए जिक्र व अस्कार तस्बीह तहलील मालिक जल्ला शानुहु तिलावत व नात हुए या रब्बुल आलमीन, दुआएं हुई, इसको अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमा। अपनी शान तिलाई किसका सवाब मरहमत फरमा, जो तू अता फरमाए वो तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की बारगाह में हदीयतन नज़र करते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईसाल करते हैं। मालिक जल्ला शानुहु हम गरीबों और फ़कीरों की तरफ से हमारे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बढ़ा चढ़ा कर ये सवाब अता फरमा। ऐ करीम मौला जल्ला शानुहु रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदका सारे अंबिया सहाबा ताबिईन व तबउ ताबिईन औलियाए कामिलीन उलमाए आमिलीन जमी मोमिनात व मोमिनीन मुस्लिमात व मुस्लिमीन आइम्मा मुज्तहिदीन तमाम सलासिल के बुजुर्गान दीन को ये सवाब अपनी रहमत कामिला से मरहमत फरमा। वालिदैन मुस्तफ़ा अज़वाज मुताहरात आले बैत अतहार चारों खुलफ़ाए राशिदीन हज़रात हसनैन करीमैन हज़रत बीबी फ़ातिमा की सारी आल औलाद को मालिक जल्ला शानुहु सारे सहाबा को सहाबियात को सारे शुहदा को ये सवाब अपने करम से अता फरमा दे या रब्बल आलमीन। शजरा आलिया क़ादरिया तारिया के सारे बुजुर्गों को, अपने शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत की सारी आल औलाद को, आपको, आपके सिलसिले के सारे बुजुर्गों को ये सवाब मरहमत फरमाकर उनके दराजात की बुलंदी अता फरमा। उनके सदक़े मालिक जल्ला शानुहु हमारी इन सारे नुफूस क़ुदसिया के सदक़े हमारी बेहिसाब बख्शिश फरमा। इन सारे नुफूस क़ुदसिया का सदक़ा करीम मौला जल्ला शानुहु 5 कुरान शरीफ और कुछ लाख मरतबा दुरूद पाक, मुतफर्रिक सूरतें, सूरह यासीन शरीफ, सूरह रहमान और सूरह मुल्क दावत इस्लामी के अहिब्बा ने या रब्बल आलमीन ईसाल सवाब किया। इसका सवाब बिलखुसूस इन सारे नफूस क़ुदसिया के तुफ़ैल करीम मौला जल्ला शानुहु सलीम साहिब, इनके अज़वाज और मालिक जल्ला इनकी ज़ौजा मालिक जल्ला शानुहु इनके ख़ानदान के सारे आइज़ा व अक़रबा, मीर साहिब के सारे आइज़ा व अक़रबा मालिक जल्ला शानुहु इस सारे ख़ानदान के ननियाल ददियाल ससुराल मैके मालिक जल्ला शानुहु जो अज़ीज़ व अक़रबा हों सबको अता फरमा या रब्बल आलमीन। इन सारे नुफूस क़ुदसिया के तुफ़ैल हमारे भी जितने आइज़ा व अक़रबा आबा व अजदाद मुताल्लिक़ीन वासिलीन ईमान की हालत पर जहान फ़ानी से रुख़सत हुए या रब्बल आलमीन उनको भी ये सवाब मरहमत फरमा। मौला जल्ला शानुहु हम में से ख़ासुल ख़ास जिनके वालिदैन विसाल पा चुके अल्लाह उनको अपनी रहमत से बख्शिश अता फरमा कर अपनी जवारे रहमत में रसूलुल्लाह की शफ़ाअत से बसना नसीब फरमा। उनकी कब्रों को नूर बुक़ा बना या रब्बल आलमीन, उख़रवी मनाज़िल आसान फरमा, हर जहान उनका आसान फरमा या रब्बल आलमीन। हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदक़ा मालिक जल्ला शानुहु मीर साहब की हमशीरा ने ये सारा एहतिमाम किया। मालिक जल्ला शानुहु जो जिस तरह से दामे दिरहमे कदमे सुखने किसी तरह भी शरीक हुए या रब्बल आलमीन, आने वालों को, पढ़ने वालों को, पढ़ाने वालों को, नियत से बैठने वालों को या रब्बल आलमीन अपने करम से ए रब्बल आलमीन माजूर फरमा या रब्बल आलमीन। हमारी बख्शिश का ज़रिया बना या रब्बल आलमीन, बुरी सोहबतों के लिए कफ़ारा बना दे ए रब्बल आलमीन। हंसी मजाक की महफिलों से छुटकारा नसीब फरमा, हफ्ते के दिन का मदनी मुज़ाकरा देखना नसीब फरमा, जुमेरात को इज्तिमा में हाज़िरी की तौफ़ीक़ अता फरमा या रब्बल आलमीन। मदनी काफ़िलों का मुसाफिर और नेक बनने वाले आमाल पर अमल करना नसीब फरमा या रब्बल आलमीन। आमाल का जायज़ा लेते हुए रोज़ाना का या रब्बल आलमीन इसका फारमपुर करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। करीम मौला जल्ला शानुहु अपने हबीब के सदक़े जिसने हमें नेक बनाने के लिए ऐसा माहौल दिया उस हस्ती पर करोड़ा करोड़ सलामतियाँ नाज़िल फरमा या रब्बल आलमीन। उस माहौल पर जो हमें नेक बनाने में मददगार हो या रब्बल आलमीन रहमतें नाज़िल फरमा या रब्बल आलमीन। दावत इस्लामी को दिन 11वीं रात 12वीं तरक्कियाँ अता फरमा या रब्बल आलमीन। इसके साथ ताउन करने वालों के घर बार जान माल इज़्ज़त आबरू की खैर फरमा या रब्बल आलमीन। हमारे साथ में दुल्हा भाई मौजूद है,
کریم مولا جل شانہ اس خیر کی محفل میں ان کے لیے دعا کرتے ہیں کریم مولا ان کے آنے والی زندگی آسان فرما، ان کو یا رب العالمین صلاۃ و سنت کا پابند فرما، دنیا ترستی ہے کہ اس کی شادی ہو جائے، خیر و عافیت سے ہو جائے، اے رب العالمین تو نے نعمت عطا فرمائی اپنے کرم سے انہیں یا رب العالمین اپنے عمل سے شکر کے سجدے بجا لانا نصیب فرما، 5 وقت کی نماز کی توفیق عطا فرما ہم سب کو، قرآن کی تلاوت کا ذوق و شوق عطا فرما، ہفتہ وار رسائل کا مطالعہ کرنا نصیب فرما، مدنی مذاکرے میں جس سے بن پڑے عباسیہ مسجد کے مدرسۃ المدینہ میں ہو سکے 1 گھنٹہ 12 منٹ کی حاضری کی توفیق عطا فرما یا رب العالمین، حبیب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ اپنے گھروں میں سنتوں بھری مدنی ماحول کو بنانے کے لیے اے رب العالمین مدنی چینل کا نفاذ کرنے کی توفیق عطا فرما، گناہوں بھری چینل سے ہمیں نجات عطا فرما یا رب العالمین، ہماری جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، گھر بار کی حفاظت فرما، اولادوں کی حفاظت فرما، ان کی یا رب العالمین مستقبل کی حفاظت فرما، انہیں روشن مستقبل بھی عطا فرما یا رب العالمین، ہم سب کو روشن قبر اور روشن آخرت کی فکر بھی دامنگیر فرما دے یا رب العالمین، تیری بارگاہ سے خیر کے سوالی ہیں، ہمیں روزانہ مسجد کی 5 وقت مسجد کی زیارت کرنے کی توفیق عطا فرما، اپنے حصے کی جگہ پر یا رب العالمین سجدے ڈالنا نصیب فرما یا رب العالمین، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ساری زندگی بد مذہبیت سے بچا کے مالک جل شانہ یا رب العالمین علماء حقہ حسن اخلاق کے ساتھ مالک جل شانہ ان کے ساتھ ساری زندگی تعلق واسطہ برقرار رکھتے ہوئے قیامت میں بھی ان کے تعلق کی بھیک مانگنے کی توفیق عطا فرما، رسول اللہ کے صدقے بلا حساب و کتاب جنت میں داخلہ عطا فرما یا رب العالمین، اول آخر ظاہر باطن خیر، خیر دنیا و خیر الآخرہ، وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ و خیر خلقہ محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔